अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक नंबर 2 का लेक्चर नंबर 6 है। तो ये हमारा जो टॉपिक नंबर 2 है, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, उसका हमारा लास्ट लेक्चर है। हमारे पास सबसे पहले है अंजुमन हमायत इस्लाम लाहौर। तो 1849 के अंदर जो सिख राज है वो ख़त्म हो जाता है पंजाब के अंदर, और हुकूमत किसके हाथ में चली जाती है? वो चली जाती है ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश राज के अंडर। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहाँ पर अपनी हुकूमत कायम करती है तो जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद में यानी पंजाब में आते हैं और यहाँ के लोगों को क्रिश्चियन बनाना शुरू कर देते हैं। तो जब वो यहाँ के लोगों को क्रिश्चियन बनाना शुरू करते हैं तो एक बहुत ही पेचीदा हादसा पेश आता है। पेचीदा तो नहीं है, खैर एक बहुत ही दर्दनाक हादसा पेश आता है। वेरी पेनफुल एक्सीडेंट इन 1883। 1883 के अंदर ये होता है कि एक सैयद खातून जो है वो अपने 3 बच्चों के साथ ईसाईयत कबूल कर लेती है, और ये उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत ही दर्दनाक होता है। यानी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना जो कि सैयद फैमिली है, जब वो यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना घर ही इस्लाम को फॉलो नहीं करेगा तो फिर बाकी मुसलमान कैसे इस्लाम को फॉलो कर सकते हैं। खैर वो जो खातून है वो बाद में दोबारा इस्लाम कबूल कर लेती हैं। तो होता ये है कि बहुत सारे जो लोग हैं वो ये सोचते हैं कि हमें यहाँ पर ईसाई मिशनरीज के खिलाफ काम करना है और हमें अपने मुसलमान बच्चों को, औरतों को और लोगों को यानी कि उनका मज़हब तब्दील करवाने से बचाना है, क्योंकि जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं वो हाईली फंडेड होते हैं, उनके पास बहुत सारा पैसा होता है, बहुत सारी यानी कि आप कह सकते हैं शान और शौकत होती है, जिससे वो दूसरों को अट्रैक्ट करते हैं कि देखो तुम्हें इस्लाम ने क्या दिया है। असल ताकत तो क्रिश्चियनिटी के पास है, क्योंकि जो इस वक्त सिस्टम चल रहा है दुनिया के ऊपर वो तो ब्रिटिश का है, वो सुपर पावर है, तो वो क्रिश्चियंस हैं। तो तुम्हें इस्लाम ने क्या दिया है मासवा इसके भूख और अफलास से। तो इस तरह की बातें करके, इसके अलावा कि क्रिश्चियन में तो गॉड इज़ ऑल लविंग, अल्लाह अलमाइटी इज़ ऑल लविंग, और जीसस क्राइस्ट तो हमारे लिए सूली पे लटक गए और उन्होंने हमारे सारे गुनाह धो दिए, और अगर हम ठीक रहेंगे तो हम जन्नत में जाएंगे वगैरह वगैरह। तो इस तरह के प्रोपागेंडा करके वो सादा लोग मुसलमानों को और जो बाकी नेटिव्स हैं उनको क्रिश्चियनिटी के अंदर कन्वर्ट कर रहे होते हैं। तो सितंबर 1884 के अंदर मौलाना काजी हमीदुद्दीन नंबर ऑफ पब्लिक को इनवाइट करते हैं और अंजुमन हिमायत इस्लाम की बुनियाद रखते हैं, जिसके मेंबर होते हैं मौलवी सैयद अहमद अली, मुंशी शमसुद्दीन, मौलाना अब्दुल माजिद देलवी, मोहम्मद मुबारक, और ये तमाम इकट्ठे होते हैं और काम करते हैं क्रिश्चियन प्रोपेगेंडा के अगेंस्ट। इस अंजुमन के 3 बुनियादी काम होते हैं। नंबर 1 के फीमेल को भी एजुकेट किया जाए, मेल के साथ साथ फीमेल की एजुकेशन भी बहुत ज़रूरी है, और मेल और फीमेल दोनों को एजुकेट किया जाए ताकि वो क्रिश्चियनिटी के प्रोपेगेंडा के खिलाफ काम कर सकें। औरत की तालीम बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो ही बच्चे की तालीम और तरबियत करती है। कहते हैं ना कि बच्चे का इब्तदाई स्कूल उसकी माँ की गोद होती है, तो जब माएँ स्ट्रॉन्ग होंगी, उनका अकीदा स्ट्रॉन्ग होगा, तो फिर बच्चों का भी अकीदा स्ट्रॉन्ग होगा। दूसरा ये था कि जो मुसलमान कल्चर और सिविलाइजेशन है उसको प्रोटेक्शन दी जा सके, और जो प्रोपोगेंडा चल रहा है क्रिश्चियंस की तरफ से उसको ख़त्म किया जा सके। और तीसरा ये था कि जो इस यानी कि थीसिस के खिलाफ एंटी थीसिस दिया जाए, यानी कि जो क्रिश्चियन मिशनरीज का थीसिस है उसके खिलाफ एंटी थीसिस दिया जा सके, और जो कि वो बताते हैं इस्लाम के बारे में प्रोपागेंडा करते हैं, तो हम इस्लाम की असल रूह को बयान कर सकें। इसके अलावा काजी हमीदुद्दीन पहले प्रेसिडेंट होते हैं अंजुमन के, और गुलाम उल्लाह कसूरी उसके पहले सेक्रेटरी होते हैं। तो जो अंजुमन के वर्कर होते हैं वो एक एक दरवाजे पे जाते हैं, दरवाज़ा नॉक करते हैं और एक मुट्ठी आटा लेकर आते हैं, जिसकी वजह से वो एक्सपेंडिचर बेयर करते हैं अंजुमन के। तो अंजुमन के एक्सपेंडिचर जो होते हैं वो होते हैं 344 रुपीज़, और जो अंजुमन की इनकम होती है वो होती है 754 रुपीज़, और उसके एक्सपेंडिचर होते हैं 344 रुपीज़। 1885 के अंदर अंजुमन के मेंबरान की तादाद 200 से बढ़कर 600 हो जाती है, क्योंकि अंजुमन बहुत ज़्यादा काम कर रही होती है, उनका काम नज़र आ रहा होता है। उन्होंने स्क्रैच से शुरू किया होता है, उनके पास कुछ भी नहीं होता, लेकिन वो फिर भी काम का आगाज़ करते हैं अपनी हिम्मत और जज्बे के साथ।
نیک نیتی کے ساتھ کام کو لے کر آگے بڑھتے ہیں اور آہستہ آہستہ فلرش کرتے کرتے اس کے ممبرز کی تعداد 200 سے بڑھ کر 600 ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ انجمن کتابیں بیچ کر بھی اپنے ایکسپینڈیچر بیئر کرتی ہے۔ وہ 300 کتابیں بیچتی ہے اور 975 روپیز اکٹھے کر لیتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ قرآن کے پمفلٹ شائع کرتے ہیں، وہ اسلامک پمفلٹ شائع کرتے ہیں تاکہ عام سادہ لوگ مسلمانوں کے درمیان جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو دے سکیں، ان پمفلٹ کو پڑھیں اور عام لوگوں کو بتا سکیں کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے تاکہ وہ اسلام کے قریب رہیں۔ اس کے علاوہ جو انجمن ہوتی ہے وہ ایک پرائمری اسکول بناتی ہے عورتوں کا، اور جس کا رنٹ 2.5 روپیہ پر منتھ ہوتا ہے، اور 1886 کے اندر وہ اس قابل ہو جاتی ہے انجمن کے لڑکوں کا بورڈنگ اسکول بھی بنا سکے، اور 1887 کے اندر وہ اسکول کو اپ گریڈ کر دیتی ہے مڈل اسکول کے اندر۔ تو جو کرسچن مشنریز ہیں اور جو دوسرے ہندو لوگ ہیں وہ مسلمانوں کے آپس کے اختلافات اور فرقہ واریت کا فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں اور ان کو کنورٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنے اپنے دین کے اندر۔ تو انجمن کیا کام کرتی ہے؟ وہ یہ کام کرتی ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر کتابیں لکھتی ہے، اسلامک ہسٹری اینڈ سویلائزیشن کے اوپر کتابیں لکھتی ہے، اسلامک کلچر کے اوپر کتابیں لکھتی ہے اور مسلمان ہیروز کی بایوگرافی لکھتی ہے تاکہ مسلمانوں کو پتہ چلے کہ ہمارا ماضی کتنا شاندار ہے اور وہ اسلام کے اوپر ڈٹے رہیں کہ اگر ہم پہلے دنیا پر حکومت کر سکتے ہیں تو اب بھی ہم دنیا پر حکومت کر سکتے ہیں، بس ہمیں محنت کرنی ہے اور جستجو کرنی ہے۔ تو اگر ان شارٹ بات کی جائے تو انجمن حمایت اسلام نے اسکریچ سے شروع کیا تھا، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا لیکن وہ ڈٹے رہے، انہوں نے ہمت نہیں ہاری، وہ اپنا کام کرتے رہے اور دیکھتے دیکھتے وہ ایک مضبوط ادارہ بن گیا۔ اس کے علاوہ وہ عورتوں کے لیے اور بیواؤں کے لیے دارالامان اور دارالشفقت وغیرہ کے نام سے، جسے دارالشفیت بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ جہاں پر یتیم مسکین بچوں کو رکھا جاتا ہے اور مسلمان بیواؤں کو رکھا جاتا ہے یا ان عورتوں کو رکھا جاتا ہے جن کا کوئی والی وارث یا متولی نہیں ہوتا، تاکہ ان کی تعلیم و تربیت کی جا سکے، ان کو شیلٹر فراہم کیا جا سکے، ان کو رہنے کی جگہ اور کھانا پینا اور ان کی تعلیم و تربیت کے لیے کام کیا جا سکے۔ تو آگے پھر ہمارے پاس نیکسٹ ٹاپک ہے، وہ ہے دارالعلوم اسلامیہ، جو کہ کے پی کے کا، جسے دارالعلوم کالج کے پی کہا جاتا ہے، خیبر پختونخوا۔ تو صاحبزادہ سر عبد القیوم سر سید احمد خان کے بہت بڑے فین ہوتے ہیں، ان کے کام کے بہت زیادہ ایڈمائر ہوتے ہیں، یعنی ان کو بہت زیادہ ایڈمائر کرتے ہوتے ہیں، اور وہ علی گڑھ موومنٹ کے ایڈوکیٹ ہوتے ہیں۔ تو وہ 1912 کے اندر کے پی کے اندر، یعنی کہ موجودہ خیبر پختونخوا کے اندر علی گڑھ کے پیٹرن کے اوپر ایک کالج بناتے ہیں اور اس کے لیے وہ فنڈ کی کمیٹی بھی بنا دیتے ہیں، اور وہ 200 ایکڑ لینڈ کے یعنی کو ایکوائر کر لیتے ہیں اور دارالعلوم اسلامیہ کی بنیاد رکھ دیتے ہیں۔ جارج روز کیپل جو کہ سر عبد القیوم کے دوست ہوتے ہیں، وہ ان کو دارالعلوم اسلامیہ بنانے میں بہت ہی مدد کرتے ہیں۔ سر عبد القیوم جو ہوتے ہیں وہ رسپانسبل ہوتے ہیں ایڈمنسٹریٹو ورک کے انسٹیٹیوٹ کے، تو ان کی ان خدمات کے اوپر ان کو محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا پریزیڈنٹ بنایا جاتا ہے 1925 کے اندر۔ یہ محمدن ایجوکیشنل کانفرنس، جس کو محمدن ایجوکیشنل کانفرنس بھی کہتے ہیں، اور اسی کے پی کے اسٹوڈنٹس نے، اسی انسٹیٹیوٹ کے اسٹوڈنٹس نے آگے بڑھ کر آل انڈیا مسلم لیگ کے اندر پارٹیسپیٹ کیا اور قائد اعظم کی مدد کی ان کا خواب پورا کرنے میں۔ تو یہ چینل ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ اپنے گھر میں رہ کر سی ایس ایس کی تیاری کرنا چاہتے ہیں اور وہ اکیڈمی کا خرچہ آنے جانے کا اور دیگر ایکسپینڈیچرز بیئر نہیں کر سکتے۔ تو چینل پر آنے کے لیے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہاں، اگر آپ کا کوئی سوال ہے، کوئی آپ کے مائنڈ میں سوال ہے تو آپ وہ کومنٹ میں جا کے کر سکتے ہیں اور ہم اس کے اوپر ویڈیو بنا دیں گے۔ چینل پر آنے کے لیے، ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔